अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सैद नाया जेल दुनिया की वो ख़तरनाक तरीन जेलों में से एक जेल है जो शाम में वाक़या है, और दुनिया में इस ख़तरनाक जेल के बारे में बहुत कम ही लोग जानते हैं। ये जेल न सिर्फ कैद खाना थी बल्कि ऐसी जगह थी जहाँ जुल्म व सितम की इंतहा हो चुकी थी। लेकिन ये सब कुछ उस वक़्त सामने आया जिस वक़्त शाम के बागियों ने इस जेल पर धावा बोल दिया और वो दरवाज़े खोले जो शायद दहाइयों से बंद थे। बागियों ने इस जेल पर कब्ज़ा करने के लिए अपनी जान हथेली पर रखती थी। जैसे ही जेल के दरवाजे खोले गए, अंदर का मंजर देखकर हर कोई सख्ते में आ गया। एक ऐसा राज जो सालों से छुपाया गया था अब दुनिया के सामने आ चुका था। बागी जब जेल के अंदर दाखिल हुए तो वो एक आम कैद खाने की तरह नज़र आ रही थी, लेकिन जो मंजर उनके सामने आया वो उनकी सोच से कहीं ज़्यादा खौफनाक था। यहाँ न सिर्फ हज़ारों लड़कियाँ कैद थीं बल्कि उनके साथ होने वाला जुल्म भी उनका मुंह बोलता सबूत था। इस जेल के कोने कोने से एक ऐसी बदबू आ रही थी जो शायद वहाँ पर होने वाले मजालिम की गवाही दे रही थी। ये सिर्फ आगाज़ था। बागी जैसे जैसे अंदर दाखिल हुए उन्हें ऐसी ऐसी चीज़ें नज़र आईं कि अक्ल दंग रह गई। वहाँ पर कैद लड़कियाँ किस हालत में थीं, उनके साथ क्या सलूक किया जाता था, वो शायद ज़िंदा भी थीं या किसी और बीमारी का शिकार हो चुकी थीं। ये सब कुछ आज हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। इसलिए आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, और वीडियो के आखिर में ऐसा इंकशाफात दिखाए जाएंगे जो शायद आपको हिला कर रख देंगे। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, सैद नाया जेल की बुनियाद 1980 की दहाई में रखी गई, जब शाम में सियासी कैदियों को दबाने के लिए एक खुफिया और मजबूत निज़ाम की ज़रूरत महसूस की गई। बाहर से देखने पर एक मजबूत किले की तरह लगती थी, लेकिन अंदर एक अलग ही दुनिया छुपी हुई थी। इस जेल को दुनिया के सबसे खौफनाक तरीन जेलों में और अजियतनाक जेलों में शुमार किया जाता था, जहां इंसानियत के नाम पर बदतरीन मुजालिम ढाए जाते थे। इंसानी हकूक़ की तंजीमों ने इसे एक इंसानी कत्ल खाना करार दिया। ये जेल उन बदकिस्मत लड़कियों के लिए मौत का गड्ढा थी जिन्हें अगवा करके यहाँ पर लाया जाता था। इन लड़कियों को न सिर्फ कैद रखा जाता था बल्कि उनके साथ ऐसा सलूक किया जाता था जिसे बयान करना अक्ल से बाहर है। लड़कियों को इस जेल में ऐसे रखा जाता था जैसे कि वो कोई इंसान नहीं बल्कि कोई अजीब ही मखलूक हों, जिन्हें बशारुल असद अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल करता था। इन कैदी लड़कियों में ज़्यादातर वो थीं जो शाम के दही इलाकों से लाई गई थीं। उनके ख़ानदानों को बेहतर ज़िंदगी का झांसा देकर यहाँ पर लेके आया जाता था। एक लड़की ने अपनी कहानी सुनाते हुए बताया, इसको और इसकी एक बहन को बशारुल असद के गार्ड्स ने उस वक़्त उठाया जिस वक्त वो एक करीबी बाज़ार में ख़रीदारी कर रही थीं। इन्हें ज़बरदस्ती एक गाड़ी में बिठाया गया और जेल तक पहुंचा दिया गया। वहां पर पहुंचने के बाद उन दोनों को अलग अलग कमरों में कैद कर दिया गया और उन पर ऐसा तशद्दुद किया गया जिससे बाकी कैदी ख़वातीन भी खौफज़दा हो गईं। इसके अलावा ये भी मालूम हुआ कि इन कमरों में लड़कियों को खाने के नाम पर सिर्फ इतनी मिकदार पर खुराक दी जाती थी कि वो ज़िंदा रह सकें। इन्हें जहनी तौर पर तोड़ने के लिए मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल किए जाते थे। कभी इन्हें अंधेरे कमरों में कई दिनों तक बंद रखा जाता था, तो कभी इनसे झूठे वादे किए जाते थे कि अगर वो बशारुल असद की ख्वाहिशात को पूरा करें तो इन्हें रिहा कर दिया जाएगा। नाज़रीन, जेल के खुफिया कमरों से ऐसी ऐसी अशिया और ऐसे आलात बरामद हुए जिन्होंने बागियों को भी शर्मसाज कर दिया। इन जेल खालों में से एक ऐसा लिबास बरामद हुआ जिसे इन लड़कियों को पहनने पर मजबूर किया जाता था। नहायत तंग और गैर आरामदेह था, जो लड़कियों को जिस्मानी अजियत देने के साथ साथ इनकी इज्जत नफ्स कुचल देता था। इसके अलावा ऐसे ऐसे आलात मिले जिससे इंसानियत भी शर्मा जाती थी। इसके अलावा वहाँ पर जो एक ऐसी डिवाइस मिली जो कैदियों की ज़ुबान को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल की जाती थी ताकि वो चीख ना सकें या मदद के लिए किसी को पुकार ना सकें। इसके अलावा एक ऐसा कमरा भी दरियाफ्त हुआ जिसे मुकम्मल तौर पर मखमली दीवारों से ढांपा गया था। इस कमरे में ऐसी चीज़ें रखी गई थी जो जिनसी इस्तेहसाल के लिए इस्तेमाल की जाती थी। सबसे हैरान कुन चीज़ नकाबे खामोशी थी जिनको लड़कियों के चेहरों पर डाल दिया जाता था ताकि उनके तासुरात को दबाया जा सके और वो मुकम्मल तौर पर बेबस महसूस करें। इन कमरों में मौजूद अशिया बशारुल असद की ज़ालिमाना जिनसी ख्वाहिशात की गवाही देती हैं और ये ज़ाहिर करती हैं कि वो इंसानियत से कितना दूर जा चुका था। ये आलात और अशिया सिर्फ जिनसी इस्तेहसाल की नुमाइंदगी नहीं करती
بلکہ یہ اس بات کا ثبوت تھی کہ بشار الاسد نے ایک ایسا قید خانہ بنا رکھا تھا جہاں انسانیت کو مکمل طور پر روند دیا گیا۔ باغیوں نے جیل کے باقی خفیہ کمروں کو کھولا تو انہیں دل دہلا دینے والے مناظر دکھائی دیے۔ ان کمروں میں ہزاروں لڑکیاں قید تھیں جن کے چہرے بے بسی اور خوف کی کہانی سنا رہے تھے۔ یہ لڑکیاں بری طرح کمزور اور بیمار ہو چکی تھیں۔ ان میں سے کئی زنجیروں میں جکڑی ہوئی تھیں جن کی آنکھوں میں موت کا ایسا خوف تھا جو صاف دکھائی دے رہا تھا۔ ان کے جسم پر تشدد کے نشانات، کمزور جسم اور پھٹے پرانے کپڑے اس ظلم کی داستان بیان کر رہے تھے جس کا وہ روزانہ سامنا کرتی تھیں۔ یہ منظر کسی انسان کے دل کو جھنجھوڑنے کے لیے کافی ہے۔ باغیوں کے لیے یہ سوال بہت اہم تھا کہ یہ لڑکیاں کون ہیں اور انہیں یہاں پر کیوں قید رکھا گیا ہے، اور یہ راز کھلنے میں زیادہ دیر نہیں لگی کہ ان مظلوم لڑکیوں کو نہ صرف قید کیا گیا تھا بلکہ ان کے ساتھ انتہائی گھنونا سلوک بھی کیا جاتا تھا۔ انہیں جسم فروشی پر مجبور کیا جاتا تھا اور جو انکار کرتی تھی اس کے ساتھ ایسا ظلم کیا جاتا تھا کہ ان کی روح تک کانپ اٹھتی۔ اس خوفناک جال میں جیل کے محافظوں سمیت کئی طاقتور لوگ شامل تھے۔ ان لڑکیوں کو دھمکایا جاتا تھا کہ اگر انہوں نے کسی کا حکم ماننے سے انکار کیا تو ان کے خاندان کے افراد کو قتل یا نقصان پہنچایا جائے گا۔ مزید تحقیقات سے یہ بات بھی ثابت ہوئی کہ لڑکیوں کو نہ صرف مقامی طور پر بلکہ بین الاقوامی طور پر بھی فروخت کیا جاتا تھا، جس سے یہ واضح ہوا کہ یہ سب ایک منظم نیٹ ورک کے تحت ہو رہا تھا۔ جب باغیوں نے جیل کے مختلف خفیہ حصوں پر تلاشی لی تو انہیں وہاں سے ایسی دستاویزات ملی جنہوں نے اس ظلم کی جڑوں کو بے نقاب کر دیا۔ ان دستاویزات میں لڑکیوں کی فہرستیں شامل تھیں جن میں ان کی نام، عمر اور اغوا کی تفصیلات وغیرہ لکھی ہوئی تھی۔ یہ معلومات ظاہر کرتی تھیں کہ ان لڑکیوں کو باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت اغوا کیا گیا تھا۔ مزید یہ کہ ان دستاویزات میں لڑکیوں کی قیمتیں بھی درج تھیں تو اس بات کا ثبوت تھا کہ ان کا کاروبار ایک منظم انداز میں ہو رہا تھا۔ ان دستاویزات میں ان افراد کے نام بھی شامل تھے جو اس کاروبار کو چلا رہے تھے، جن میں مقامی سیاستدان، پولیس اہلکار اور جیل کے انتظامیہ بھی شامل تھی۔ ان دستاویزات سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ اس نیٹ ورک کا دائرہ کار جیل سے نکل کر بین الاقوامی سطح تک پھیلا ہوا تھا، جہاں لڑکیوں کو بیرون ملک لے جا کر فروخت بھی کیا جاتا تھا۔ جب سید نایا جیل کے خفیہ راز دنیا کے سامنے آئے تو ایک طوفان برپا ہو گیا۔ جیل کے پیچھے کام کرنے والے مافیاز کی جڑیں گہری تھیں اور ان کے پاس بہت طاقت تھی۔ کئی مجرموں نے اپنے تعلقات اور دولت کے زور پر اس معاملے کو دبانے کی کوشش کی۔ اس دوران میڈیا کا کردار بہت اہم رہا جس نے اس کیس کو مسلسل اجاگر کیے رکھا اور اس طرح عوامی دباؤ بھی بڑھتا گیا۔ اس جیل کی بندش کے بعد متاثرہ لڑکیوں کی بحالی کے بعد ان کے علاقوں میں واپس منتقل کر دیا گیا جہاں انہیں طبی علاج اور ذہنی سکون فراہم کیا گیا۔ کچھ لڑکیاں اپنے خاندان کے پاس واپس جا سکیں لیکن کئی لڑکیوں کے لیے ایک یہ لمبی جنگ تھی۔ ان مظلوموں کے دلوں پر لگے زخم شاید کبھی نہ بھر سکیں لیکن ان کے ساتھ ہونے والے ظلم کو دنیا کے سامنے لانا یہ ایک بہت بڑی کامیابی تھی۔ جیل میں دیگر مسلمان قیدیوں پر بھی اس حکومت نے وہ ظلم کی داستان رقم کی جو شاید فرعون نے بھی اپنے وقت میں نہ کی ہوں۔ کئی قیدی پوچھ رہے تھے کہ کیا صدام حسین نے شام کو شکست دے دی، جبکہ آپ سب جانتے ہیں کہ صدام حسین کی شہادت کو 20 سال گزر چکے ہیں۔ جی دوستو، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو کم از کم دوسروں میں شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ بشار الاسد کے ظالمانہ کارروائیوں کا سب کو پتہ چل سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔